أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين امام الانبیاء دا فرمان ہے جدے اُتے ساڈا ایمان ہے جڑا نا مننے وڈا بے ایمان ہے میرے نبی نے فرمایا کہ جڑا بندہ میری دیا میری ذات دیاڑی دے اندر 50 مرتبہ درود پڑھدا ہے اللہ کریم دے محبوب نے فرمایا کل قیامت دا دن ہوے گا نفس و نفسی دا عالم ہوے گا میں محمد اس نال مساوا کراں گا اس واسطے جھوم جھوم کے بڑی ہے صلوات سلام جاندی مل کے پڑھیے الصلوۃ والسلام علیک یا سیدی یا سیدی یا نور من نور اللہ والا آلک و اصحابک یا محمد رسول اللہ سنا کو بتا بتائے خدایا دم بدم تیرا زمین و آسمان تیرے موجود و آدم تیرا تیرا کھا کر تیرے شکوے کریں یا رب عجب ہے کہ ان پر بھی رہے لطف و کرم تیرا کی محمد سے وفا دونے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لو قلم تیرے ہیں بندہ تو گنہگار ہے تو رحمان ہے مولا بندے پہ کرم کرنا تیری شان ہے مولا کیا شان احمدی کا چمن میں ظہور ہے ہر گل ہر شجر میں میرے آقا کا نور ہے حمد و ثنا تو بعد حمد اس دی جڑا کل کائنات دا مالک ہے اس دی حمد و ثنا تو بعد درود
नबी करीम रऊफ रहीम अहमद मुजतबा हबीब किबरिया जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी पाक बारगाह हदिया दरूद व सलाम पेश करन तो बाद अल्लाह करीम दा करोड़ा शुक्र है कि उसने सानू जिंदगी दे अंदर दोबारा रमजानुल मुबारक नसीब फरमाया और रमजान शरीफ दे दूसरे जुमे च असी इकट्ठे होए। अल्लाह करीम जुमातुल मुबारक दे सदके बीमारां नूं शिफा अता फरमाए। अल्लाह करीम परेशानां दी परेशानी दूर फरमाए। अल्लाह करीम बे औलादां नूं औलाद नरीना अता फरमाए। अल्लाह करीम सारी कायनात दे जितनियां भी परेशानियां ने अल्लाह सारियां दूर फरमाए। आमीन। मैं अपनी तरफों और अपनी मस्जिद की इंतजामिया और जुमला नमाजी अहले गांव की तरफों अलवेद सौन सिस्टम सांगला हिल जनाब किबला किसे तारफ के मोहताज नहीं। डॉक्टर मोहम्मद अलियास आप दी बड़ी मेहरबानी कि दौर के अंदर टाइम कटना बड़ा मुश्किल है, उन्हें मेहरबानी टाइम कढ़ के रिकॉर्डिंग वास्ते तशरीफ लिया ने। मैं अपनी नमाजी अहले गांव अहले मस्जिद इंतजामिया की तरफ आपका शुक्रिया अदा करदा। अल्लाह पाक अलवेद साउंड के कारोबार माल जान के बरकत फरमाए। अल्लाह करीम दरीना दुआए रमजान शरीफ का महीना है। अल्लाह करीम भाई अलियास नु उम्र खिजरी और नबी पाक का दीदार नसीब फरमाए। उची आप छो समा दोस्तों बुजुर्गो अल्लाह का कुरान पढ़िया है। मुख्तसर इसका तर्जमा कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह। अल्लाह फरमा रहा है महबूब तुसी फरमा दियो। कौन कह रहा है? अल्लाह कह रहा है ए महबूब तुसी फरमा दियो इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह। अगर मैं अल्लाह नाल प्यार करना चाहते हो, मैं अल्लाह का कुर्ब हासिल करना चाहते हो, फत्ता भी ऊनी युहिब्बुकुम अल्लाह मेरे महबूब नाल प्यार कर लो, मेरे महबूब नाल ताबियादारी कर लो, मेरे महबूब की इब्तदा इता कर लो, मेरे महबूब की बारगाह के अंदर झुक जाओ, मेरे महबूब के नाल प्यार कर लो, मेरे महबूब के नाल अकीदत कर लो, मेरे महबूब के नाल मुहब्बत कर लो, मेरे महबूब के नाल प्यार कर लो, मेरे महबूब की ताबियादारी कर लो। जब तुसी मेरे महबूब की ताबियादारी करोगे मैं खुदा तुहाडे नाल आपे प्यार कर छड्डा। दोस्तों बजुर्गो इश्के मुस्तफा दी गल करना चाहना, प्यार मुस्तफा दा बयान करना चाहना। असी कल्ला नहीं प्यार करदे, खुदा दी कसम असी कल्ले प्यार नहीं करदे, अल्लाह दे महबूब नाल अल्लाह दे नबी भी प्यार करदे ने। और सारे नबी अल्लाह तबारक व तआला ने जिस नबी नु बनाया ना, जिस नबी नु बनाया, जिस नबी नु इस दुनिया उत्ते भेजिया, अल्लाह ने अहाता बनाया। अहाता समझ दो यानी कि थोड़ी जगह बनाई है कि ऐस तो लैके इथो तक तेरी नबूवत है, इथो अगे दूसरे नबी की नबूवत है। लेकिन आमना दे लाल दी नबूवत हो, अल्लाह करीम ने फरमाया सोने महबूबा मशरक तो लैके मगरब तक, मगरब तो लैके शमाल तक, शमाल तो लैके जनूब तक, महबूबा जिथ तक मेरी खुदाई है उथ तक मुस्तफा तेरी मुस्तफाई है, जित तक मैं खुदा दी खुदाई है उत तक मुस्तफा तेरी मुस्तफाई है। खुदा दी कसम अल्लाह ने कुरान के अंदर बड़ी जगह ते अपने महबूब का जिक्र फरमाया। कितने अल्लाह ने फरमाया
لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم کتے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین کتے اللہ دے محبوب واسطے اللہ نے فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم کتے اللہ قران نے فرمایا یاسین والقران الحکیم کتے اللہ نے قران چ فرمایا یا ای المدثر کتے اللہ نے قران چ فرمایا یا ای المدثر اللہ نے کسے ہر جگہ تے اپنے محبوب دی تعریف فرمائی ہے بڑی گل توجہ سماعت کرنا تھانوں اج سمجھ لگ گئی کہ ساڈا موضوع کی ہے عشق مصطفیٰ موضوع ہے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ دے پیغمبر نے اللہ نے انہاں نوں بڑے کمالات تو نوازیا کوڑ دی بیماری والے اللہ دے پیارے نبی کو لائے نا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ نے ہاتھ پھیریا تے کوڑ دا کوڑ ختم ہو گیا مردے بنا کے بندے بت مردے بنا کے لے آندے نے اللہ دے پیارے محبوب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پھوک مار دے نے او اڈنا شروع کر دیندے نے اللہ نے انہاں نوں بڑے کمالات دتے نے بڑی اللہ نے شان دتی ہے اسی انہاں دی شان کٹاؤندے نہیں کیونکہ جنہاں دی شان خود خدا بلند کرے انہاں دی کوئی کٹا نہیں سکدا ہاں تھوڑا جا بولیا کرو پتہ لگ جاوے کوٹنے والے اونچی بھی بول دینے اونچی آکھو سبحان اللہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما سو گل شروع ہو گئی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما تے ایک عورت اپنے بچے نو لے کے آ گئی عرض کر دی نبی اللہ اللہ دے پیارے پیغمبر اللہ دے پیارے رسول میں تواڈے کول بڑی آس لے کے آئی ہاں میری آس پوری کر چھڈو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کی آس ہے عرض کیتی سونیا بچہ میرا تے بڑی دیر دا بیمار ہے میں بڑے بڑے حکیمہ تے طبیباں کو لگئی ہاں پر میرے پتر نو شفا نہیں ہوئی آئی کیونکہ اللہ نے اولاد ماں پیو واسطے انمول تحفہ بیان دیتا ہے جدوں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے گل سنی نا آپ نے فرمایا بھی تو میری نبوت دے ہاتھے چاہنی ہے اس ٹائم اس نے آخیا جی نہیں آپ نے فرمایا میں تیرے واسطے کچھ نہیں کر سکتا میں تیرے واسطے کچھ نہیں کر سکتا مینو تے اللہ دی طرف حکم ہے لیکن کئی بندے ایسے ہوندے نے جڑے پیر دے دربار تے بھی جان نہ انہاں نوں منگن دا بل آندا ہے اس مائی نو لین دا گل آندا سی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نو آکھن لگی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام میں بڑی سفر کر کے آئی ہاں بڑی مہربانی نبی ہو اللہ دے رسول ہو پیغمبر ہو کرم نوازی کر دیو یا تواڈے بوہ تو خالی جاواں تے میں کیڑا بوہ جا کھڑکاواں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جدوں گلاں سنیاں نا تے دل وچ کھب گئیاں تے کریم اللہ دی بارگاہ چرچ کردے نے مولا اے تیری بندی مینو وسیلہ بنا کے آئی ہے میرے کو وسیلہ بنا کے آئی ہے تو میرے کو وسیلہ لینا چاہتی ہے شفا لینا چاہتی ہے اللہ سونے کی کراں فرمایا انج کر انہوں کہہ کہ تو میری نبوت دہاتے وچ نہیں آؤں لہٰذا میں تیرے نال کچھ بھی نہیں کر سکتا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جدو یہ گل کی نا تو مائی بھی بڑی سیانی سی آؤ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نال پیار کرنے والے ہو آنکھ لگی اے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ٹھیک ہے تہاڈا ہاتھا بن گیا ہے تہاڈا رقبہ بن گیا ہے تہاڈا ضلعہ بن گیا ہے تسی اس جگہ تو اگر میں پار آئی ہاں تسی میرے تے کرم نوازی نہیں کر سکتے لیکن کوئی تے دروازہ ہوے گا جب میں جا کے تک کرواں گی رب العالمین فرمائے گا او بندیے میرے بیان دے میں محبوب دی بارگاہ دے اندر آ گئی ہے میرے محبوب دے کول آ گئی ہے ہن تو منگی جا میں خدا عطا کری جانا وا کوئی بالکل ختم کر دیو تاکہ نمازیاں بعد میں پریشانی نہ بڑے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نال پیار کرنے والے ہو موسیٰ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اینی گل بات کی تھی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب گل بات سنی آپ نے فرمایا گل لیں گے ایک نبی ہے جڑا رسول پیغمبر ہے جڑا نام احمد مجتبی ہے حبیب کبریا ہے محمد مصطفیٰ ہے جڑا بندہ وہ دروازے تے جاوے گا اللہ
करीम उन्हें कभी माफी नहीं देगा, अल्लाह करीम उसकी इल्तजा पूरी कर देगा। वो माई साहब आखन लगी क्यों, फरमाया गल ने जे मैनू आता दिता गया है नबूवत मशरक तो लैके मगरब तक, मगरब तो लैके शमाल तक, शमाल तो लैके जनूब तक। वो महबूब अल्लाह का महबूब है, महबूब मंगता रहेगा खुदा अता करता रहेगा। तो मैं अगे दस मंगण का बल हो सही जो ईसा अलैहि सलातो वसलाम ने जो इन्नी गल की तो वह माई बोल के दसा की आँदी है ईसा माशाल्लाह कबूल मंजूर ईसा अर्ज की सोने हुक्म हो फरमाया हुक्म हो अर्ज की सोने गल लें फिर उस रब न आखना उस यार दा सदका मेरे पुत्र नु शिफा दे छ क्योंकि वह नबी तो अली आया ही नहीं और रसूल तो अली आया ही नहीं, पता नहीं मैं जिंदा रहना है कि नहीं, मेरा मेरी औलाद है मेरे को परेशानी चली नहीं जाती, बड़ी मेहरबानी दुआ करो। ईसा अलैहि सलातो वसलाम ने दुआ मंगी ने अल्लाह ने उसकी दुआ नु कबूल फरमा लिया, फरमाया ईसा वेख्या ही जिन्हों मंगना आवे ना वह इंज करके मंगदा ही। दोस्तों बुजुर्गो कुल इन कुंतुम तुहिब्बुन अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह, अल्लाह फरमाउंदे आ मेरा कुरब हासिल करना चाहते हो महबूब दे दर ते ठुक जाओ, महबूब दे दर ते ठुक जाओ। खुदा की कसम है मेरे महबूब के क्या कमलात ने, ईसा अलैहि सलातो वसलाम की बड़ी शान, मूसा अलैहि सलातो वसलाम की बड़ी शान, इब्राहिम अलैहि सलातो वसलाम की बड़ी शान, पर मेरे आमना दे लाल की कमाल शान है। अब्दुल्ला बिन अतीक मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे प्यारे साहबी, आप गए आपने एक काफर नू वासले जहन्नम किया, जो वासले जहन्नम किया तो लड़ाई की करदे ना आप दा पाँव मुबारक जड़ा ना वो टुट गया तो बन्निया नाल लमकिया सी तो बन्निया, अल्लाह दे महबूब को लैके आ गए। अल्लाह दे महबूब ने फरमाया ती अब्दुल्ला बिन अतीक अर्ज की या रसूल्ला या बिबला हुक्म, फरमाया तेरे पैरों च की है कपड़ा क्यों बन्निया, अर्ज की या रसूल्ला या बिबला तकलीफ है थोड़ी जी तकलीफ है। अल्लाह दे महबूब ने फरमाया फिर भी तो दस, अर्ज की या रसूल्ला या बिबला होर तो कोई तकलीफ नहीं, लड़द्या लड़द्या सट लग गई है जख्मी हो गया। अल्लाह दे महबूब ने यह नहीं फरमाया फलाने डॉक्टर को चला जा, फलाने हकीम को चला जा, फलाने को चला जा, अल्लाह दे महबूब ने फरमाया अतीक करीब आ जा, अब्दुल्ला बिन अतीक करीब आ जा। आओ इमाम अलंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्यार करने वाले तेरे तो मेरे आका इमाम अलंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंज करके करीब बुलाया, इधर करीब बुलाया, फरमाया अब्दुल्ला बिन अतीक करीब आ जाओ। जब आप करीब आ जाने अल्लाह के महबूब ने की किया, आपने अब्दुल्ला का गोरा गोरा हाथ अंज करके फेरिया, इधर खुदा की कसम हाथ फेरिया, उधर आमना के लाल ने लब खोले मोती रोले। मेरे नबी ने फरमाया अब्दुल्ला बिन अतीक अर्ज की यार सुन लाइया बिबला सोने दुआ दे चेहरे वाले आओ, बल्लैन दिया जुल्फा वाले आओ, माजाक दे नारा वाले आओ, अलम नशरा दे सीने वाले आओ, हामीम दे सोने सोने कुंडल वाले आओ। हुक्म होवे फरमाया अब्दुल्ला बिन अतीक इस कपड़े नू ला दे, इस कपड़े नू ला दे, जड़ा बंदा इस जुमले ते नहीं बोलेगा मैनू पता लग जाएगा इश्क़े रसूल है कि इश्क़े मुस्तफा नहीं लगता। जो कपड़ा लाया अब्दुल्ला बिन अतीक कहंदे ने मैनू कसम है ओदी ज़ात दी जिहदे कब्ज़ा है कुदरत च मेरी जान है, खुदा दी कसम है मैनू इंज महसूस हुंदा है जिवें कदी मेरी लत टुटी नहीं। गज बज के इमाम अलंबिया नाल प्यार करने वाले हो आखन लगे यार सुन लाइया भी मैंने की करा, फरमाया आपने कपड़ा ला दे, आपने कहो कपड़ा लाया अब्दुल्ला बिन अतीक ने मैनू कसम है ओदी ज़ात दी जिहदे कब्ज़े कुदरत च मेरी जान है, मैनू इंज महसूस हुंदा है जिवें मेरी लत नू कुछ होया ही नहीं। अर्ज की यार सुन लाइया भी बेला कह करा, फरमाया चलना शुरू कर दे, जदों चलना शुरू कर दिता आपने फरमाया लोको ओ दुखिया दे दुख मिटावन वाला आ गया है, गरीबा नू सीने लावन वाला आ गया है, दुखिया दे दुख मिटावन वाला आ गया, गरीबा नू सीने लावन वाला आ गया।
एक दिन मेरे ते तेरे आका तशरीफ फरमा साहबा ते जम्मे गफीर मेरे नबी दे प्यारे साहबी सैयद अबू हुरैरा आ गए। या रसूल अल्लाह या अबू अल्लाह सोने फरमाया हुक्म होवे। या रसूल अल्लाह या अबू अल्लाह जो सुनदा वह भुल जाना, जो सुनदा वह भुल जाना। मेरे नबी ने फरमाया फिर अर्ज की या रसूल अल्लाह या अबू अल्लाह करम कमा छड़े होना बड़ी मेहरबानी मैं याद करना चाहना। अल्लाह के महबूब ने इंज करके हाथ फजाज किया फरमाया अबू हुरैरा अपनी चादर खोल हाथ इंज करके फजाज किया हाथ इंज करके ना फरमाया चादर वलेट ला। अबू हुरैरा आंदा मैंने कसम ओदी जात दी जिहदा कब्जा कुदरत अबू हुरैरा दी जान है मैं जिंदगी च कभी मुस्तफा दा फरमान भुलिया ही नहीं। ते फिर मैं क्यों ना आखा सामने आखना है सब नु सीने लाण वाला आ गया उची सब नु सीने लाण वाला आ गया उच्च रुतबे पाण वाला। ना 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 ये नबी दा मिलाद मनाउण वाले हो ये नबी दी बज़म विच सजाउण वाले हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देश के मुस्तफा दे विच बैठण वाले हो मेरे नबी दीआं गल्लां सुणन वाले हो हाथ लहरा के बड़ो ना जदों कल कियामत दा दिन होवेगा नफ्स नफसी दा आलम होगा खुदा दी कसम है जुबाना बंद होण गिया ये हाथ गवाही दे के आखण कमली वाले आ कोट ने भी जाने मस्जिद के अंदर बैठ के इन्हें तेरे यार का जिक्र किया है सोने इन्हों नमाजा वाल ना वेख इन्हों के रोजिया वाल ना वेख इन्हों दकातों से फितरान वाल ना वेख यार की यारी वाल वेख के कमलिए सोने रबा करम कमा छड़ना साडा भी बेड़ा बोलना छड़ना इस वास्ते हाथ वज के गलो सब नु सीने लाने वाला। ना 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 मैं भी साले सैयदा खदीजा तुल कुबरा बननी है इश्के मुस्तफा की गल करनी है मूड बनाओ ना मिल के बनाओ सब नु सीने लाने वाला ना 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 खुदा दी कसम है जड़ा बंदा जिक्र मुस्तफा करदिया करदिया मर जावेगा मैं मिंबर ते बैठा वा वो आम नहीं मरेगा बल्कि शहीद विच उठिया जाएगा। इस वास्ते मिलके बड़ो सब नु सीने लाने वाला आ गया सब नु सीने लाने वाला शैन भी पैदा ना करता ना मैं जन्नत बनाऊंगा ना मैं दोजख बनाऊंगा ना मैं जमीन बनाऊंगा ना मैं आसमान बनाऊंगा मैं कुल कायनात बनाइए महबूबा तेरे सदके बना छड़ी फत्ता बियूनी युहिब्बुकुम अल्लाह अगर तुसी ताबियादारी करनी है तो मेरे महबूब दी करो।